बहुत हसीन थी। जो भी एक दफ़ा मुझे देखता बस देखता रह जाता। एक दफ़ा हमारे गांव में एक मौलवी आया। वो मुझ पर आशिक हो गया। उसके पास काला इल्म था। मुझे कहने लगा, मुझसे शादी कर लो, खुश रहोगी, नहीं तो जीना अजाब बना दूंगा। मैं ना मानी। फिर मेरे माँ बाप ने ज़बरदस्ती मेरी शादी मौलवी से करवा दी। शादी की रात मौलवी मेरे कमरे में आया तो मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। वो तो पहाड़ों में घिरा खूबसूरत सा मेरा गांव मेरे लिए किसी जन्नत से कम न था, और सभी गांव वाले मुझे इस जन्नत की हूर कहा करते थे। खुदा ने हमें हर नेमत से नवाज रखा था, और गांव के बड़े चौधरी भी बहुत ही नेक और खुदा तर्स इंसान थे। इसलिए गांव का माहौल बहुत ही पुरसकून और खुशगवार था। मैं गांव की नगीना थी, और सिर्फ नाम की ही नगीना नहीं थी, बल्कि सच में गांव की नगीना थी। जो मुझे देखता वो दम बखुद रह जाता। मेरे हुस्न के चर्चे पूरे गांव में थे। मेरी सुर्ख व सफ़ेद रंगत और घुटनों तक लहराते लंबे बाल गांव के हर लड़के का दिल मोह लेते थे। मैं जब भी घर से निकलकर पानी भरने कुएं तक जाती तो सभी मेरी पायल की झनकार से मेरी तरफ मतवज्जा हो जाते और मुझे पलट पलट कर देखते। गांव के बच्चों से लेकर बड़ों तक सबकी जुबान पर मेरी तारीफ होती। मेरी शरबती आंखें तो देखने वाले को मदहोश कर दिया करती थी। मेरा गांव पहाड़ों के दरमियान था, और इन पहाड़ों के बीच मेरी खूबसूरती मुमताज़ थी। मैं अपने अम्मा अब्बा की इकलौती बेटी थी, और मेरे अब्बा बहुत ही ज़्यादा दीनदार थे। वो अक्सर मुझसे कहते कि नगीना, अपने हुस्न को छुपा कर रखा करो। खुदा ने औरत को पर्दे में रहने का हुक्म दिया है। तू जिस तरह गाँव में घूमती फिरती है, हर मर्द की नज़र तुझ पर जम जाती है। अब्बा की बात सुनते ही अम्मा कहने लगी कि तू क्यों बच्ची पर रोक टोक करता है, अभी वह सिर्फ 16 साल की ही है, जब बड़ी होगी तो खुद ही संभल जाएगी। अब्बा अक्सर ही अम्मा पर गुस्सा हो जाया करता था कि तुझे कब अकल आएगी, बेटी जवान हो रही है और तू उसे बच्ची कह रही है। गांव के लड़के जिस नज़र से तेरी बेटी को देखते हैं, मैं शर्म से पानी पानी हो जाता हूँ, लेकिन तुझे गैरत नहीं आती। अम्मा अब्बा को तंग नज़र कहकर चुप हो जाती। मुझे अपने अब्बा की बात का मतलब बहुत बाद में समझ आया था, जब पानी सर से गुजर गया था। फिलहाल तो मुझे गांव वालों की नज़रों में अपने लिए पसंदीदगी का इजहार देखकर बहुत खुशी महसूस होती थी। इसीलिए मैं अब्बा की बातों पर ध्यान न देती। गांव की सब लड़कियों से मेरी दोस्ती थी, और मैं उनके साथ आधा आधा दिन गांव के खेतों में भागती फिरती। अक्सर ही शहर से बड़े चौधरी का बेटा गांव आया करता था, और जैसे ही उसकी चमचमाती गाड़ी गांव में दाखिल होती तो मेरे दिल की धड़कन उथल पुथल होने लगती। मुझे यकीन था कि एक दिन गांव के चौधरी का बेटा भी मेरे हुस्न से मुतासिर हो जाएगा और मेरी जिंदगी बदल जाएगी। इसीलिए मैं उसके गांव आते ही उसके आगे पीछे घूमने लगती। बहाने बहाने से चौधरी साहब की हवेली के चक्कर काटती, और मेरी एक सहेली जो चौधरी साहब की हवेली में मुलाजमा थी, उसके साथ कामकाज करने लगती। बड़े चौधरी साहब बहुत ही अच्छे इंसान थे। वो कभी मुझे हवेली आने के लिए मना नहीं करते थे, और मैं अपनी सहेली के साथ मिलकर हवेली की जिम्मेदारियां संभालने लगती। छोटे चौधरी ने कई दफ़ा नज़र भर कर मुझे देखा था, लेकिन कभी कुछ कहा नहीं था। मुझे उम्मीद थी कि कुछ ही वक्त में वो दूसरों की तरह मेरे दीवाने हो जाएंगे। जिंदगी बहुत ही खूबसूरत गुजर रही थी, और मैं पूरी तरह खुश थी कि जब मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स आया जिसके आने से मेरी ज़िंदगी में कहन लग गया। हमारे गांव में दूसरे गांव से एक मौलवी आया था, जिसके आने पर सारे ही गांव वाले बहुत ज़्यादा खुश थे और अपने बच्चों को इस मौलवी से अरबी पढ़वाना चाहते थे। उस मौलवी ने अपनी बातों में सीधे साधे गांव वालों को पूरी तरह फंसा लिया था। मेरे अब्बा को जब मौलवी साहब के आने का पता चला तो वो भी फौरन उनकी खिदमत में हाजिर हो गए, और जब घर वापस आए तो वो पूरी तरह मौलवी साहब के अकीदतमंद बन चुके थे। मैंने भी मौलवी साहब का बहुत ज़्यादा जिक्र सुन लिया था, और मुझे भी उनसे मिलने का बहुत शौक था। एक दिन मैं अपनी सहेली के घर जा रही थी कि रास्ते में मुझे मौलवी साहब नजर आ गए। मैंने फ़ौरन ही रुककर उन्हें सलाम किया तो वो बहुत ही बेबाक नज़रों से मुझे देखने लगे। मैं हमेशा की तरह तैयार होकर घर से निकली थी, और अपने कुदरती हुस्न को मज़ीद 4 चांद लगा दिए थे। मौलवी साहब ने सर से पैर तक मेरा बगौर जायज़ा लिया और मुझसे पूछने लगे कि मैं किसकी बेटी हूँ। मैंने मौलवी साहब को अपने बारे में बता दिया और अपनी सहेली के घर की तरफ चल पड़ी। अगले दिन अचानक ही मेरे अब्बा कहने लगे कि कल से नगीना को मौलवी साहब अरबी पढ़ाने के लिए आएंगे। ये सुनकर मैं हैरान रह गई। मैंने अब्बा से कहा कि मैं तो अरबी पढ़ चुकी हूँ, फिर दोबारा से क्या ज़रूरत है। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अब्बा को अचानक से ये ख्याल कैसे आ गया। पढ़ाई के नाम पर तो मेरी वैसे ही जान निकलती थी। मुझे तो बस सजने संवरने का शौक था। मैं तो हर वक्त दुल्हन बनने के ख्वाब देखा करती थी। अब्बा कहने लगे कि तुझे अरबी पढ़कर सालों गुजर गए, और तूने इतने सालों में एक दफ़ा भी खोलकर दोबारा नहीं देखा। इसीलिए मैं मौलवी साहब को लगा रहा हूँ ताकि तुझे कुछ तो पढ़ने की तौफीक हो। तेरी माँ को तो तेरा होश ही नहीं, उसे बस दूसरों के घर की खबर रखने से फुर्सत ही नहीं मिलती।
ابا کی تان ہمیشہ اماں پر ہی آ کر ٹوٹتی تھی اور اماں کو اس بات پر بہت ہی غصہ آتا تھا۔ اماں فطرتاً کچھ لاپرواہ سی تھیں اور وہ میری اور گھر کی پرواہ بھی نہیں کرتی تھی، اور ابا اسی بات پر ناراض رہتے تھے۔ ابا ہمیشہ کہتے کہ جوان بیٹیوں کی ماں کو بہت زیادہ احتیاط برتنی چاہیے، لیکن اماں کے کان پر کبھی جوں تک نہ رینگتی۔ اگلے دن دوپہر کو مولوی صاحب مجھے عربی پڑھانے کے لیے گھر آئے تو میں بہت ہی بے دلی سے ان کے آگے بیٹھ گئی۔ مولوی صاحب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ میرا پڑھنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ وہ خود ہی مجھ سے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ زیادہ تر ان کی نگاہ میرے وجود پر جمی ہوئی تھی اور وہ مجھے اس طرح دیکھ رہے تھے کہ مجھے لگا کہ وہ بھی میرے حسن سے مروب ہو گئے ہیں۔ مولوی صاحب نے مجھے کچھ بھی نہیں پڑھایا تھا۔ وہ کافی دیر تک مجھ سے باتیں کرتے رہے اور پھر چلے گئے۔ میں بہت ہی خوش تھی کیونکہ میرا بھی پڑھنے کا بالکل دل نہیں تھا۔ اس دن کے بعد مولوی صاحب پابندی سے ہمارے گھر آتے رہے۔ میں روز ہی گھر میں اکیلی ہوتی تھی۔ اماں تو گاؤں کے گھر گھر گھومتی تھی۔ مجھے اب مولوی صاحب کے آنے پر کوئی اعتراض نہیں تھا کیونکہ وہ مجھے پڑھایا ہی نہیں کرتے تھے، بس محض وقت گزاری کے لیے آتے۔ جیسے جیسے دن گزر رہے تھے مولوی صاحب مجھ سے بہت ہی بے باک انداز میں گفتگو کرنے لگے تھے۔ کبھی کبھی تو وہ اس طرح میری خوبصورتی کی تعریف کرتے میں شرم سے پانی پانی ہو جاتی، لیکن مجھے اپنی تعریف سننا بہت ہی پسند تھا۔ اسی لیے جب بھی مولوی صاحب میری تعریف کرتے تو میں خود کو ہواؤں میں محسوس کرتی۔ میرا چہرہ ان کی تعریفوں سے گلنار ہو جاتا اور مولوی صاحب بھی اس بات کو پوری طرح محسوس کرتے تھے۔ وہ ایک پکی عمر کے گھاگ مرد تھے جن کے لیے ایک 16 سال کی لڑکی کو اپنی باتوں میں اتارنا کوئی بڑی بات نہ تھی۔ سب کی طرح میں بھی ان کی مرید ہونے لگی تھی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ مولوی صاحب کی ہمت میں اضافہ ہو گیا تھا اور باتوں باتوں میں وہ میرا ہاتھ پکڑ لیتے اور میرے چھڑوانے پر بھی نہ چھوڑتے، بلکہ اپنے ہاتھوں سے میری چوڑیوں کو کھنکھناتے ہوئے میری مخروطی انگلیوں کی تعریف کرنے لگتے۔ آہستہ آہستہ ان کی گستاخیاں بڑھنے لگی تھیں۔ کبھی کبھی تو وہ حد سے گزرنے لگتے اور میں بہت مشکل سے انہیں روکتی۔ اب جب بھی مولوی صاحب آتے تو مجھے ان سے خوف محسوس ہوتا کیونکہ میں گھر میں بالکل تنہا ہوتی، لیکن میں چاہنے کے باوجود بھی اپنے ابا کو یہ بات نہیں بتا سکی تھی کیونکہ میرے ابا کبھی میری بات پر اعتبار نہ کرتے۔ وہ سیدھے سادے سے گاؤں والے تھے اور ان کے لیے مولوی صاحب تو بہت ہی قابل احترام تھے، جبکہ ابا کو میری ہی عادتوں پر اعتراض تھا۔ ابا کو تو میرا حویلی جانا بھی پسند نہ تھا۔ ایک دن اچانک ہی مولوی صاحب نے مجھ سے کہا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر تو میں حیران رہ گئی۔ مولوی صاحب عمر میں مجھ سے بہت بڑے تھے۔ میں نے مولوی صاحب کو صاف لفظوں میں انکار کر دیا کہ میں ان سے شادی نہیں کر سکتی۔ مولوی صاحب مسکرا کر کہنے لگے کہ تم اچھی طرح سوچ لو پھر جواب دینا، اور وہ چلے گئے۔ مجھے ہر صورت مولوی صاحب کو انکار ہی کرنا تھا کیونکہ میں گاؤں کے چودھری کے بیٹے کو پسند کرتی تھی اور مجھے امید تھی کہ ایک نہ ایک دن میں گاؤں کی چودھرائن ضرور بنوں گی۔ میں اس قدر خوبصورت تھی کہ مجھے کوئی بھی اچھا اور جوان لڑکا مل سکتا تھا، پھر میں کیوں عمر رسیدہ مولوی صاحب سے شادی کرتی۔ اگلے دن مولوی صاحب دوبارہ آئے تو میں نے ایک دفعہ پھر انہیں انکار کر دیا۔ مولوی صاحب نے مجھے دھمکاتے ہوئے کہا کہ وہ کالا علم جانتے ہیں اور اگر میں نے ان سے شادی نہیں کی تو وہ مجھے پوری طرح برباد کر دیں گے۔ میں نے مولوی صاحب کو کہہ دیا کہ میں کسی بھی صورت ان سے شادی نہیں کروں گی۔ یہ سن کر وہ چلے گئے، لیکن انہوں نے میرے ابا سے رشتے کی بات کی۔ ابا نے جب اماں سے میرے اور مولوی صاحب کے رشتے کی بات کی تو میں نے ابا کو بھی انکار کیا، لیکن ابا نے میری ایک نہ سنی۔ ابا نے تو اماں کی بات پر بھی کان نہ دھرے، جبکہ اماں بھی اس رشتے کے خلاف تھیں۔ اماں چاہتی تھیں کہ میری شادی ان کی بہن کے بیٹے سے ہو۔ میرے ابا نے یہ کہہ کر زبردستی میری شادی مولوی صاحب سے طے کر دی کہ وہ خدا کے نیک بندے ہیں اور میں ان کے ساتھ رہوں گی تو میری آخرت بھی سنور جائے گی، جبکہ اماں کی بہن کا بیٹا ایک نمبر کا نکما اور آوارہ تھا۔ مجھے مولوی صاحب بالکل پسند نہیں تھے اور ان کی بے باک نظریں تو بہت ہی بری لگتی تھیں۔ میرے لیے تو انہیں ایک گھنٹہ بھی برداشت کرنا بہت مشکل تھا، اور میرے ابا میری ان سے شادی کروانے جا رہے تھے۔ میں تو ہمیشہ سے اپنے لیے کسی شہزادے کی منتظر تھی۔ مجھے کیا خبر تھی کہ میرے نصیب میں ایک بوڑھا آدمی لکھا ہوا ہے۔ میں جو چودھری صاحب کی حویلی کے سپنے دیکھ رہی تھی سیدھا مولوی صاحب کے گھر پہنچنے والی تھی۔ میری لاکھ منتوں، کوششوں اور رونے دھونے کے باوجود بھی میرے ابا نے مولوی صاحب سے میرا نکاح پڑھا دیا۔ رو رو کر میری آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں اور میرا چہرہ سوج گیا تھا، لیکن میرے ابا کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ گاؤں والے بھی اس رشتے پر بہت ہی حیران تھے کیونکہ یہ پوری طرح ایک بے جوڑ رشتہ تھا۔ مولوی صاحب نے گاؤں کے باہر والے حصے میں ایک چھوٹا سا مکان کرائے پر لیا ہوا تھا۔ وہ مجھے رخصت کروا کر اسی مکان میں لے آئے تھے۔ مولوی صاحب اکیلے رہتے تھے، ان کے آگے پیچھے کوئی نہ تھا۔ میں کمرے میں سر چکائے بیٹھی تھی اور میرے دل میں مولوی صاحب کے خلاف بہت کچھ چل رہا تھا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں مولوی صاحب کی جان لے لوں جنہوں نے میرے سارے ارمانوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ میں اس دن کو کوس رہی تھی جب راستے میں میری ملاقات مولوی صاحب سے ہوئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد جب مولوی صاحب کمرے میں داخل ہوئے تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔
وہ تو मौलवी साहब नहीं थे, बल्कि हमारे गांव के बड़े चौधरी थे, जिनके बेटे को मैं पसंद करती थी। मैं हैरत से आंखें फाड़ कर उन्हें देखने लगी तो वो मेरे करीब आकर बैठ गए और कहने लगे कि बहुत अरसे से वो इस रात के मुंतज़िर रहे हैं और अब जाकर उन्हें ये वक्त नसीब हुआ है। मुझे उनकी बात समझ नहीं आई थी, लेकिन फिर उन्होंने मुझे बताया कि वो हर रोज़ ही मुझे गांव में घूमता हुआ देखते थे और मुझे पाने की ख्वाहिश रखते थे। मैं जब भी हवेली आती तो उनकी निगाहों के हिसार में रहती। मेरे हुस्न ने उन्हें बेचैन कर रखा था और वो किसी भी तरह मुझे पाना चाहते थे, लेकिन वो गांव के एक इज्जतदार चौधरी थे और उनके लिए ये किसी सूरत मुमकिन न था कि वो किसी भी गांव की लड़की को बुरी नज़र से देखते और गांव में उनका मकाम ख़राब होता। जब गांव में मौलवी साहब आए तो बड़े चौधरी को अच्छी तरह इल्म था कि वो कोई मौलवी नहीं बल्कि एक काला इल्म करने वाला गंदा इंसान है, लेकिन फिर भी इन्होंने उस शख्स को गांव से नहीं निकाला, बल्कि उसे अपने पास बुलाकर कहा कि वो मुझसे शादी कर ले ताकि जब भी बड़े चौधरी का दिल चाहे वो मुझे हासिल कर लें। बड़े चौधरी की बात सुनकर तो मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया था। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि जिन्हें मैं बहुत ही नेक और अच्छा इंसान समझती थी वो इस तरह मेरे हसूल की कोशिश करेंगे, जबकि मैं तो उनके बेटे को पसंद करती थी और उसी की खातिर हवेली के चक्कर काटा करती थी। शादी की ये रात मेरी ज़िंदगी की असीयतनाक रात बन गई थी, क्योंकि मौलवी साहब की बजाय मैं चौधरी साहब की खलवत में थी। वो पूरी तरह अपने जज्बात मुझ पर लुटा रहे थे और मैं अपनी किस्मत पर मातम कर रही थी। हर खूबसूरत इंसान की किस्मत भी खूबसूरत हो ये ज़रूरी नहीं होता, और आज मुझे पहली दफ़ा ये बात समझ में आई थी। मैं सारी रात अंगारों पर लौटती रही थी। सुबह के करीब चौधरी साहब मुझे ये कहकर छोड़ गए थे कि जब उनका दिल चाहेगा वो मेरे पास आ जाएंगे। उनके जाते ही मौलवी साहब कमरे में आ गए थे और इसके बाद इन्होंने अपने जज्बात मुझ पर लुटाने शुरू कर दिए थे। वो मौलवी साहब दरअसल कोई मौलवी नहीं बल्कि एक काला जादू करने वाला आमिल था, जिसने मेरे बाप और गांव वालों को अपनी बातों में फंसा लिया था। मासूम से गांव वाले उसे मौलवी समझकर बहुत ज़्यादा इज्जत दिया करते थे और अपने घर में मेहमान बनाया करते थे। जब इस गंदे आमिल का दिल मुझसे भर गया तब उसने मुझे बताया कि उसने मुझसे शादी इसलिए की है ताकि वो मुझे अपने काले जादू के लिए इस्तेमाल कर सके। उसे एक ख़ास किस्म का जादू करने के लिए मेरे जैसी जवान और हसीन लड़की की ज़रूरत थी, और जब उसने पहली दफ़ा मुझे देखा था तो उसे अंदाज़ा हो गया था कि मैं ही वो लड़की हूँ जिसके ज़रिए वो अपनी ताकतों को बढ़ा सकता है। दरअसल वो काला इल्म करने वाला एक आमिल था, और जो लोग काला इल्म करते हैं वो हमेशा बे औलाद रहते हैं। इसी वजह से वो अब तक बे औलाद था, और जब उसे बड़े चौधरी ने कहा कि वो मेरे साथ रात गुजारना चाहते हैं तो वो खुशी खुशी राज़ी हो गया, क्योंकि उसे बच्चे की ज़रूरत थी। वो अपना इल्म अपनी औलाद में मुंतकिल करना चाहता था और वो जानता था कि मैं उसके ज़रिए तो हामला नहीं हो सकती, लेकिन बड़े चौधरी की औलाद को ज़रूर पैदा कर सकती हूँ। उसे मुझसे बच्चा चाहिए था ताकि वो अपने इस गंदे काम को जारी रख सकें। उसकी हकीकत जानकर मेरी रूह तक कांप उठी थी। मैं अनजाने में एक ऐसे भयानक शख्स के हाथों लग गई थी जो इंसानियत के नाम पर थप्पा था। मैं उस घर से और उस इंसान से फरार चाहती थी। मैं ना ही बड़े चौधरी साहब के हाथों खिलौना बन सकती थी और ना ही उस काला जादू करने वाले आमिल के साथ रह सकती थी। मैंने सोच लिया था कि मैं अपने माँ बाप को सारी हकीकत बता दूंगी और उस शख्स से छुटकारा हासिल कर लूंगी। लेकिन जब अगले दिन मुझे अपने घर जाना था, उस वक़्त मेरे शौहर ने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने अपने माँ बाप को एक लफ्ज़ भी बताया तो वो मेरे बाप पर काला इल्म कर देगा और मेरा बाप बिस्तर से उठने के काबिल भी ना रहेगा। मैं उसकी धमकी से खौफजदा हो गई थी, क्योंकि मैं अब ये बात जानती थी कि वो अपने गंदे इल्म के ज़रिए कुछ भी कर सकता था। मैं सुबह अपने घर वापस आई तो अपनी माँ के गले लगकर फूट फूट कर रोती। मेरी माँ मुझे समझाने लगी कि हर लड़की को ही एक ना एक दिन ब्याह कर जाना होता है। जब मैं घर गई तो अब्बा घर पर मौजूद नहीं थे। थोड़ी ही देर में जब अब्बा वापस आए तो उसके हाथ में बहुत से तहाइफ थे। अब्बा कहने लगे कि उसे सुबह ही सुबह चौधरी साहब ने बुलाया था और चौधरी साहब को पता चला कि मेरी बेटी की शादी हुई है, तो इन्होंने मुझे ये तहाइफ भी दिए और मुबारकबाद भी दी कि मैंने अपनी बेटी की शादी बहुत ही अच्छे इंसान से की है। चौधरी साहब बहुत ही अच्छे इंसान हैं और वो हमेशा गांव वालों की खुशी में बहुत खुश होते हैं। मैं हैरत से अब्बा को देख रही थी। आज मुझे अपने अब्बा बहुत ही भोले भाले से मालूम हो रहे थे। बड़े चौधरी साहब ने सारी रात मेरे साथ गुजारने के बाद सुबह ही सुबह मेरे अब्बा को तहाइफ से नवाज दिया था। एक दफ़ा फिर मैं मजबूरन खामोश हो गई थी और अब उनको कुछ नहीं बता सकती थी। मैं नहीं चाहती थी कि मेरा बाप मेरी वजह से बिस्तर पर पड़ जाए। मेरी शादी को कुछ ही दिन गुजरे थे और मैं पूरी तरह बीमार पड़ गई थी। कभी चौधरी साहब अपनी प्यास बुझाने के लिए चले आते तो कभी मेरा शौहर मुझे लिटाकर काला जादू शुरू कर देता। वो मेरे ज़रिए अपने गंदे अमल पूरे कर रहा था। मैं दिन रात खुदा से दुआ मांगती कि वो मुझे औलाद की नेमत से महरूम रखे, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी
کہ میرا بچہ اس گندے عامل کے ہاتھ لگتا۔ میں کملا کر رہ گئی تھی۔ گاؤں میں جو بھی مجھے دیکھتا وہ حیران رہ جاتا اور پوچھتا کہ نگینہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ میں کسی کو کیا بتاتی کہ مجھ پر کیسا ستم ہو رہا ہے؟ میں اپنی زندگی سے تنگ آ چکی تھی اور کئی دفعہ خودکشی کرنے کے بارے میں سوچ چکی تھی، لیکن پھر میری یہ سوچ کر ہمت نہ ہوتی کہ میرے بوڑھے ماں باپ پر کیا گزرے گی۔ وہ اپنی اکلوتی جوان بیٹی کی موت کا صدمہ کسی صورت برداشت نہیں کر پائیں گے۔ دن بہت ہی بوجھل گزر رہے تھے اور پچھلے کئی دنوں سے مستقل گاؤں میں بارش ہو رہی تھی۔ میں کمرے کی کھڑکی کے باہر تڑ تڑ برستی بارش کو دیکھتی رہتی اور ساتھ ساتھ میری آنکھوں سے بھی بارش برستی رہتی۔ گاؤں میں ایک سیلاب کا سا منظر تھا اور ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا تھا۔ گاؤں کے ساتھ بہنے والی ندی بے قابو ہو گئی تھی۔ ہر وقت بادل گرجتے برستے رہتے اور بجلی کی چمک نظر آتی۔ میرا شوہر اپنے گندے عمل کو پورا کرنے کے لیے مغرب کے بعد سے گاؤں کی ندی کی طرف گیا ہوا تھا۔ وہ آدھی رات کو ہی گھر لوٹتا تھا، لیکن اب بہت وقت گزر چکا تھا اور وہ ابھی تک لوٹ کر نہیں آیا تھا۔ میں چائے نماز بچھا کر خدا کے حضور حاضر ہو گئی تھی اور بہت عرصے بعد اپنے رب سے یوں بات کر رہی تھی۔ میں بہت ہی زیادہ تکلیف میں تھی اور اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے میں خدا سے اپنی آزادی مانگ رہی تھی۔ میں تمام تر اذیت سے آزادی چاہتی تھی۔ کہتے ہیں کہ بارش برستے وقت جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے، اور میں تو سچے دل سے اپنے رب سے دعا مانگ رہی تھی۔ یہ قبولیت کی گھڑی تھی اور میری دعا قبول ہو گئی تھی۔ صبح ہو گئی تھی اور میرا شوہر واپس نہ آیا تھا، لیکن جو خبر مجھے ملی تھی وہ میرے لیے بہت ہی خوشی کی تھی۔ گاؤں کے لوگوں نے بتایا تھا کہ ندی رات کو بہت ہی زیادہ چڑھ گئی تھی اور میرا شوہر ندی کے قریب تھا اور اسی لیے ندی اسے بہا کر لے گئی۔ گاؤں کے کچھ لوگوں نے اسے بچانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ پانی میں بہہ کر کہیں چلا گیا۔ گاؤں والے حیران تھے کہ وہ آدھی رات کو ندی کی طرف کیا کر رہا تھا۔ میں نے لا علمی کا اظہار کیا اور دنیاوی دکھاوے کو روتی پیٹتی اپنے گھر واپس آ گئی۔ میں بہت دنوں بعد اپنے گھر سے باہر نکلی تھی اور باہر نکلنے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ گاؤں کس طرح تباہ ہو چکا تھا۔ جب گاؤں کے بڑے ہی غلط حرکتوں میں ملوث ہوں تو کبھی کبھی بارش جیسی رحمت بھی زحمت بن جایا کرتی ہے۔ گاؤں میں سب لوگوں کے کچے مکان تھے جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے تھے، لیکن اگلے دن ہونے والی تیز بارش نے گاؤں کی بڑی حویلی کی دیواروں کو بھی گرا دیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں یہ خبر پورے گاؤں میں بجلی کی طرح پھیل گئی تھی کہ بڑے چودھری صاحب حویلی کی دیوار کے نیچے دب کر ہلاک ہو گئے ہیں۔ گاؤں کے سب لوگ سوگ میں تھے۔ ہر کوئی بڑے چودھری کی رحم دلی اور نیک نیتی کی تعریف کرتے نظر آ رہا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ میرے شوہر یعنی مولوی صاحب کی ناگہانی موت پر بھی سب افسردہ تھے۔ آہستہ آہستہ بارش رک گئی تھی اور ہر دھندلا منظر نکل کر صاف ہو گیا تھا۔ میری زندگی میں جو کالے بادل چھائے تھے وہ بھی پوری طرح چھٹ گئے تھے۔ میں نے زندگی میں پہلی بار اپنے رب سے پورے دل سے کوئی دعا مانگی تھی اور وہ اس طرح قبول ہو رہی تھی کہ مجھے خود پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ جب خدا ظالموں کی رسی کھینچتا ہے تو پھر انہیں ذرا دیر کی بھی مہلت نہیں ملتی۔ کوئی بھی طاقتور انسان ایک حد تک ہی اپنی طاقت آزما سکتا ہے، کیونکہ سب سے بڑی طاقت تو میرے رب کی ہے۔ میرے ماں باپ کو میرے اجڑنے کا بہت دکھ تھا، کیونکہ وہ حقیقت سے پوری طرح بے خبر تھے۔ میں نے اپنی زندگی کا رخ موڑ لیا تھا۔ اب میں اپنے حسن کے جلوے بکھیرنے کی بجائے اپنے رب سے لو لگا بیٹھی تھی۔ میں جان گئی تھی کہ وہی ہے جو انسان کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور وہی ہے جو بڑی سے بڑی آزمائش سے نکال بھی لیتا ہے۔ میری زندگی کا اذیت ناک دور ختم ہو چکا تھا اور مجھے بہت کچھ سکھا گیا تھا۔ گاؤں کے سیدھے سادے لوگ اب بھی میرے شوہر کو مولوی صاحب کے نام سے یاد کرتے تھے، لیکن میں کبھی بھی اس شخص کی برائی نہیں کرتی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں اس کا سچ لوگوں کے آگے بیان کروں اور لوگوں کا دل مولوی حضرات سے پھر جائے۔ یہ راز صرف میرے سینے میں دفن ہو گیا تھا کہ وہ شخص کوئی مولوی نہیں بلکہ ایک کالا جادو کرنے والا ہندو عامل تھا۔